अस्सलाम वालेकुम, हेलो एवरीवन। सो आई होप कि आप सभी लोग अच्छे होंगे। आज अपन जो शुरू करने वाले हैं, जिस वीडियो पर रिएक्शन देने का प्लान है, वो है एवरी गर्ल शुड नो दिस। सो वो ताहा इब्न जलील की है और चलते हैं, जो कि यूथ क्लब से हैं। इनफैक्ट अब चल करके और इस पर रिएक्शन दिया जाए। इनको जो असल एक बात आज के दौर में सीखने की ज़रूरत है, क्योंकि आजकल ना मेंटल हेल्थ के चैलेंजेस बहुत बढ़ गए हैं। तो लड़कों को भी स्किलफुल होने की ज़रूरत है फॉर दैट मैटर, और लड़कियों को भी होने की ज़रूरत है। और लड़कियों को जो ख़ास एक चीज़ सिखाने की आजकल के दौर में ज़रूरत है, वो ये है कि यू शुड बी एबल टू आइडेंटिफाई अब्यूज़ इन द मैरिज। यानी एक वो जो लाइन है ना कि कहाँ पर अब्यूज़ नहीं है, मैंने बर्दाश्त करना है। क्योंकि हमारे बच्चे ना कंफ्यूज हो गए हैं। एक वो दौर था जब मेरी शादी हुई थी, उस ज़माने में कहा जाता था बेटा तुम्हारा जनाजा यहाँ से निकल गया है। बिल्कुल। अच्छा, अब उसका एक ऑपोजिट आ गया हुआ है कि बेटा एक लफ्ज़ भी बोले तो वापस आ जाना। हाँ बिल्कुल, एक ऐसी बात है। दोनों चीज़ें बैलेंस नहीं है ना। तो इसमें बैलेंस इस तरह से आ सकता है कि आप अपनी जो यानी कि पूरा वो समझें कि कहाँ तक अल्लाह ताला ने कोई मुझ पे फ़राइज़ रखे हैं, कोई मुझे हकूक़ अदा करने हैं, उस लाइन को मैं ब्रीच नहीं कर सकती। अल्लाह को हमने जवाब देना है ना एंड ऑफ द डे। तो ये जो ज़िंदगी के सारे रेले मेले लगे हुए हैं, खुशियाँ गम, हमने तो अल्लाह ताला को बताना है कि अल्लाह ताला जो आपने हमें सिस्टम दिया था, हम उसमें अपनी तरफ से पूरी हमने एफर्ट की है कि हम आपको राज़ी कर सकें। ये है ज़िंदगी का मकसद। वो जो एक सिंड्रेला स्टोरी है ना, हैप्पीली एवर आफ्टर, वो तो नहीं है, वो नहीं ना हम करें। और अक्सर तो स्टोरीज ये खत्म भी, शादी भी हुई है तो लिखा था हैप्पीली एवर आफ्टर। अभी तो शुरू हुआ है, अभी तो असल जंग शुरू हुई है। उसके बाद मूवी बन नहीं सकती ना, वो तो कॉन्फ्लिक्ट शुरू रहता है। हैप्पीली एवर आफ्टर लिख के मूवी खत्म कर देते हैं। वो कैसे दिखाएंगे कि वो सिंड्रेला पोछा मारी है घर में और गोल रोटियां पका रही है और पसीने निकल रहे हैं और वो सारा, और हस्बैंड घर से थका हुआ, ऑफिस से थका हुआ आ रहा है। वो बेसिकली उससे पहले वो इंटरेस्टिंग नहीं है ना, रियल लाइफ स्ट्रगल्स। ब्रो इसमें सबलिमिनल मैसेज क्या है कि योर लाइफ इज ब्यूटीफुल राइट बिफोर मैरिज। जो आपका रिलेशनशिप है ना, वो आपका असल ब्यूटी है। व्हेन दिस हैपेंस, उसके बाद आप जाने आपका जाने। सो जैसे आपने बात की, द फर्स्ट पॉइंट इज वी शुड बी केयरफुल इन डिसाइडिंग हु टू गेट मैरिड और नॉट, और उसमें क्या क्या क्वालिटीज़ होनी चाहिए। हम सबसे बड़ी जो पहली गलती करते हैं, खैर ये पूरा टॉपिक है, हम इसमें भी नहीं जाएंगे, हम अभी मैरिज के अंदर आएंगे, कि आप जिससे निकाह कर रहे हैं, आपने देखा सही कि ये बेसिकली इसकी आईवी लीग से पढ़ा हुआ है और कॉर्पोरेट जॉब कर रहा है और 5 लाख कमा रहा है और घर माशाल्लाह F10 में बड़ा घर है, लेकिन ये नहीं देखा कि उसका अखलाक कैसा है, उसका अपने छोटे भाइयों से रवैया कैसा है, उसके दोस्तों से रवैया कैसा है, उसमें हैबिट्स कैसी हैं। बस ये चीज़ देखी कि इतना बजट हो तो हमने पैसों के हिसाब से तोलते हैं लोग। अच्छा, एक और बात भी है ना यहाँ पे, जो आप ये बात करें तो मैं फ्रॉम अ गर्ल्स पर्सपेक्टिव सोच रही हूँ कि कोई बच्चियाँ जो आपका प्रोग्राम देख रही हूँ तो वो कहेंगी वाई गेट इन टू सो मच हेडेक, ज़रूरत ही क्या है, मिट्टी पाओ छोड़ो, हम क्यों शादी करें, हम नहीं करते भाई, हम इंडिपेंडेंट हैं, हम पढ़ रहे हैं, हम अपनी कमाई करेंगे, हम अपनी मर्जी से जहाँ दिल चाहता है जाएंगे, वी डोंट नीड मैन इन आवर लाइफ। अब ये भी एक देखें कि उसका एक रिएक्शन निकल आया ना, कि जब हम ये भी कह देते हैं कि भी बहुत सोच समझ के फैसला करना है, बाद में पोचा भी लगाना है, बाद में रिस्पॉन्सिबल फैक्टर्स भी हैं, लड़के भी आजकल यही फिर पेरेंट्स को कहना शुरू कर देते हैं। तो मुझे ना हमेशा से मेरे लिए इंस्पिरेशन शादी की जो होती है ना, वो सूरह रूम से आती है, जो आयत नंबर 21 उसमें है, जिसमें अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं वमिन आयातिही अन खलक़ लकुम मिन अनफुसिकुम अज़वाजा लितस्कुनु इलैहा वजअल बैनकुम मवद्दा व रहमा। यानी 3 फैक्टर्स शादीशुदा ज़िंदगी में, ये 3 फैक्टर्स होते हैं, आ सकते हैं, उन पे वर्क किया जा सकता है, उनको वर्केबल प्लान में लाया जा सकता है। सुकून, इस वक्त हर शख्स सुकून चाह रहा है। दूसरी कोई चीज़ चाह रहा है, मोहब्बत, मवद्दा। तीसरी चीज़ रहमत, ब्लेसिंग्स हो, एक हम अच्छी ज़िंदगी गुजारे। तो वो जो आपका शुरू का सवाल था ना, आइडियल, अगर हम वाकई उसको डिफाइन करना चाहें ना, तो ये 3 चीज़ें शादीशुदा ज़िंदगी में मिलती हैं अगर हम उन पैरामीटर्स को, उन स्टैंडर्ड्स को मैच करें। एग्जैक्टली। इसमें इवन जो अभी हम सिलेक्शन की बात कर रहे थे, कुछ नबी सल्लल्लाहु की हदीस है जिसमें उन्होंने 4 चीज़ों का जिक्र किया कि आप लीनियज को देखते हैं, आप उसकी खूबसूरती को देखते हैं, आप उसके माल और उसकी दीन को देखते हैं, और दीन को सबसे ज़्यादा प्रेफरेंस देनी चाहिए। अच्छा, इस पे भी कुछ काफ़ी लोग मैंने देखा है कि लोग दीन को देखते हैं, और दीन में ना उनका क्राइटेरिया बड़ा अजीब है। दीन में वो औरत के अंदर हिजाब और निकाब देखते हैं और मर्द के अंदर दाढ़ी देखते हैं, दाढ़ी और पांचे। सही बात है। मतलब ये दीन का तो मतलब ये दीन नहीं है ना टोटल। दीन में अभी हमने जो पार्ट डिस्कस किया, इखलाक कैसा है,
اس کی ڈیلنگس کیسی, پبلک ڈیلنگس جو معاملات ہیں نا, آئی تھنک یہ سب سے بڑا انڈیکیٹر ہوتا ہے اس انسان کے دین پہ کتنا وہ دین پر ہے. اف ہی از اس کے جو جن لوگوں کے ساتھ وہ اٹھتا بیٹھتا ہے ان کے ساتھ معاملات میں اونچ نیچ کرتا ہے, کہیں بھی تھوڑی بہت گڑبڑ ہے, اس کا غصہ بہت سویر اور وہ فوراً نکال دیتا ہوتا ہے جہاں اس کو آتا ہے کوئی لینگویج پہ کوئی کنٹرول نہیں ہے. دیز آر بگ بگ کویسچن مارکس. اچھا دیکھیے اب یہاں پہ خرم یہ بات بھی ہے, وہ جیسے ہم کہتے ہیں نا کہ ہم اسیس کرتے ہیں اپنے آپ کو آن آور انٹینشن اور دوسرے کو اسیس کرتے ہیں آن دا ایکشن. ہم کہتے ہیں مطلب میں نے تو اگر منہ بھی بنایا نا تو میری نیت بڑی صاف تھی, تو دوسرا انسان نا اس کی نیت صاف نہیں ہو سکتی کیونکہ اس نے یہ ایکشن کیا تھا. تو ہسبینڈ وائف کے کانفلکٹ میں یہ بھی بہت بڑی بات ہوتی ہے کہ ہم پروو کرتے ہیں کہ میں زیادہ صحیح ہوں, مجھے زیادہ آتا ہے, میں زیادہ عقل مند ہوں, اور وہ جو دوسرا میرا اسپاؤس بتا رہا ہے نا وہ اس میں بہت بڑی گڑبڑ ہے. میرے پاس تو اکثر لوگ جب کوچنگ کے لیے بھی آتے ہیں نا تو وہ چار ہی ہوتی ہیں خواتین کے, کسی طرح میں ان کے میاں کو نا کوئی ٹیلی پیتھی سے یا کوئی ریموٹ کنٹرول سسٹم ایسا ہو کہ ان کو ٹھیک کر دوں. تو جب میں ان کو بتاتی ہوں کہ اس میں آپ کو اپنے آپ کو ان ایریاز میں فکس کرنا ہوگا نا تو بہت ان کو تکلیف ہوتی ہے کہ آپ کو تو ہیومن رائٹ کے لیے کھڑا ہونا چاہیے. وہ تو یہ بھی چاہتے ہیں کہ بس ہم اور آپ مل کے اکٹھے ہسبینڈ یہ باتیں کریں, اور تو آپ بھی میں آپ کے پاس نا ہسبینڈ کو لاؤں گی, آپ نے سیٹ کر دینا ہے. جیسے میں کوئی مکینک ہوں, میں کوئی نا پیچ کیسے ہو, کوئی نٹ لوزر, جی باجی یہ آپ کے 500 روپے ہو گئے, یہ مکینک ہے, یہ بندہ ٹھیک ہو گیا. تو دس از ناٹ دا وے, رائٹ. اور وہ ایک کہتے ہیں کہ بفور چوزنگ لک ایٹ دا کمپیٹیبلٹی. کمپیٹیبلٹی بڑی امپورٹنٹ چیز ہے کہ کیمسٹری کتنی میچ کری ہے آپ کی. اور علماء کہتے ہیں کہ وہ جو ہے نا جس میں تم چار چیزیں دیکھو, اس کی خوبصورتی, اس کا نسل یعنی اس کی لیگیسی کیسی ہے, پروجنی کیسی ہے, اس کا مال اور اس کا حسن, اس کا اخلاق, یہ اس کا دین جو ہے. تو علماء یہ کہتے ہیں کہ تم پہلے کمپیٹیبلٹی دیکھو, اور جب تمہیں مل جائے نا پھر اس میں دین دیکھو. اگر دین نہیں ہے تو یو ول بی ریجیکٹنگ دا کمپیٹیبلٹی. اور اگر تم نے دین دیکھا کسی میں لیکن کمپیٹیبل نہ ہوا تو یو آر ریجیکٹنگ دا دین, رائٹ. فار ایگزامپل کوئی اگر بندہ ہے جس میں دین ہے مگر کمپیٹیبلٹی نہیں ہے تو آپ اس کے دین کو ریجیکٹ کر رہے ہو. لیکن اگر آپ کسی بندے میں کمپیٹیبلٹی ہے, آپ سے میچ کرتی ہے, اس میں دین نہیں ہے تو اس میں دین نہ ہونے وجہ سے آپ اسے ریجیکٹ کر رہے ہو. سو یو آر ریجیکٹنگ دا کمپیٹیبلٹی ناٹ دا دین. سو کمپیٹیبلٹی اور دین کا یہ کمبینیشن کے ساتھ چلنا نا بڑا ضروری ہے. اور ہم شادی کی تیاریاں کیا ہیں, واٹ ہے شادی کی تیاریاں؟ شادی کی تیاریاں چل رہی ہیں جی. اس کا مطلب ہے بیڈ شیٹس لے رہے ہیں, فرنیچر لے رہے ہیں, کپڑے لے رہے ہیں, سونا لے رہے ہیں, بکنگ ہو رہی ہے مارکیٹ کی بڑی سے بڑی. اور دین شادی کی تیاری میں کچھ سمجھ لینا, یہ ایک کوئنسیڈنس ہوتا ہے کہ فلاں چیز سے میں نے سن لیا تھا کہ فلاں ٹی وی پروگرام لگا ہوا تھا, اس میں کوئی لوگ بات کر رہے تھے ایسے, تو کوئنسیڈنس سے ہم سیکھ رہے ہوتے ہیں. حالانکہ اصل جو انویسٹ کرنا ہے اپنے آپ کو, شادی کی تیاری اصل یہ ہے کہ میں نے اپنی فیملی سسٹم کو چلانا کیا ہے, میری آرڈر آف رسپانسبلٹیز کیا ہیں. نہیں اس میں تو اکثر بتایا جاتا ہے تم جاؤ گی نا اگلے گھر میں سیدھی ہو جاؤ گی. ہاں بالکل, تنگ کر رہی ہو نا یہاں پہ, اب تمہیں پتہ چل جائے گا. دونوں جگہ مجھے لگتا ہے یہ ہوتا ہے, وہ لڑکے کو کہتے ہیں کہ اس کو بیوی سیدھی کر دے گی, اس کو کہتے ہیں تمہیں سسرال سیدھا کر دے گا. دونوں جب جاتے ہیں. اور شادی کے بعد سٹوری یہ ہوتی ہے کہ تم بیوی کے نیچے لگ گئے ہو, اور لڑکی کو کہا جاتا ہے کہ تم میاں کو سیدھا نہیں کر سکتی, تم اس کو سیدھا رکھو. دونوں فیملی سے شاید یہی تانے چل رہے ہوتے ہیں. اچھا ویسے میں ڈاکٹر آپ سے بھی پوچھوں گا کہ اگر آپ سے میں پوچھوں کہ ٹاپ 3 تھنگس, آپ کے پاس بھی کافی سارے کیسز آپ کو ڈیل کرتی ہیں, 3 ایسی پرابلمس جو میرج میں آپ کو لگتا ہے کہ سب سے زیادہ کامن ہے اس وقت. انٹالرنس فار ون اندر فرام بوتھ سائڈس. انٹالرنس بہت زیادہ مجھے نظر آتی ہے. دوسرا گریٹیٹیوڈ کی کمی نظر آتی ہے, شکر گزاری نہیں ہے کہ جو کچھ بھی ہم ایک دوسرے کو کر رہے ہیں. اور تیسرا کمیونیکیشن سکلز ٹھیک نہیں ہے. یعنی کئی دفعہ آپ دونوں بات صحیح کر رہے ہوتے ہیں لیکن وہ ایک دوسرے سے جس طرح کمیونیکیٹ کر رہے ہوتے ہیں نا وہ درست نہیں ہوتا. سو اس ویڈیو میں بیسیکلی کیا بتایا گیا ہے کہ ایک لڑکی کو کس طرح سے زندگی کو گزارنا چاہیے اور ایک لڑکے کو کس طرح سے زندگی کو گزارنا چاہیے, اور ہسبینڈ وائف کو, ایک کپل کو کس طرح سے زندگی گزارنا چاہیے. سو آئی ہوپ کہ یہ ویڈیو آپ لوگ کو اچھا لگا ہوگا, یہ ریئیکشن ویڈیو آپ لوگ کو اچھا لگا ہوگا. سو پلیز لائک کریے, شیئر کریے اینڈ سبسکرائب کریے. تھینک یو سو مچ.